नाज़रीन मोहतरम, इस वक्त की इस खास निशस्त में आप सबका खैर मकदम है। मैं हूं जावेद सागर और मेरे साथ बात करने के लिए मौजूद है यूथ सोशल स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट अनंतनाग से मोहम्मद अब्बास डार, जो एक्टिविटी इंचार्ज है। और इनका एक अहम रोल बनता है, जितने भी एक्टिविटीज़, जितने भी इवेंट्स होते हैं, ये इंचार्ज रहते हैं। अगर अनंतनाग के किसी भी स्कूल में कोई भी प्रोग्राम हो स्पोर्ट्स रिलेटेड, ये वहाँ पे नेक टू नेक रहते हैं। और इनका अपना एक अहम रोल है स्पोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए अनंतनाग में। ये आज हमारे साथ है और हमारी खुशकिस्मती है कि ये हमसे रूबरू है और इनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। सर, कब आपने डिपार्टमेंट शुरू किया और अभी तक छोटा मोटा जो आपका कंट्रीब्यूशन, उसके हवाले से बात करें। बहरहाल कंट्रीब्यूशन, पहले मैं ये कहूँगा कि कंट्रीब्यूशन की बात मैं क्या कहूँ। बहरहाल वी आर पेड फॉर दैट, वी आर सपोज टू डू आवर जॉब। हाँ, इतना तो है, ईमानदारी से काम करना चाहिए, जो हमें सैलरी मिलती है। तो जहाँ तक डिपार्टमेंट में आने का सवाल है, तो मैं 94 में डिपार्टमेंट में आया हूँ। तब से मैं पहले गांधरबल में मेरी पहली पोस्टिंग थी, तब डिस्ट्रिक्ट श्रीनगर और गांधरबल की डिस्ट्रिक्ट हुआ करता था। तो गर्ल्स हाई स्कूल लाहौर में मेरी पहली पोस्टिंग थी। उसके बाद मैं हाई स्कूल बरथना कमरवारी में, तो उसके बाद में प्रमोशन मेरी एज फिजिकल एजुकेशन मास्टर। तो फिर मैं जॉइंट डायरेक्टर यूथ स्पोर्ट्स के ऑफिस में एक्टिविटी में 7 साल रहा। तो फिर मैं 2014 से फिर यहाँ आया डिस्ट्रिक्ट अनंतनाग में। तो यहाँ मैं एक्टिविटी इंचार्ज रहा। उसके बाद मेरी बीच में ट्रांसफर भी हो गई, तो फिर मैं दोबारा वैसे थे एक्टिविटी इंचार्ज आज यहाँ काम कर रहा हूँ। तो मैं ये कहूँगा कि करीब 25 सालों से आप डिपार्टमेंट में हैं। ज्यादा, उससे ज्यादा। तो बड़े नशीब फराज आपने दिखे होंगे डिपार्टमेंट में। एक जमाना था जो फैसिलिटीज बहुत कम, बिल्कुल हालात भी सही नहीं थे, और आज का जमाना है कि फैसिलिटीज बहुत मैं कहूँगा मुतमईन है फैसिलिटीज। बिल्कुल। जहाँ तक इंफ्रास्ट्रक्चर का ताल्लुक है, पिछले 2-4 सालों में जितना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुआ, मुझे लगता है उतना पेस पहले नहीं था। बल्कि फैसिलिटीज भी बहुत है, और जो फंड्स आते हैं तो बड़े फराग दिलाना फंड्स आते हैं। यानी फंड्स की कोई कमी नहीं है, सिर्फ बच्चों में हमें एक चाहत पैदा करनी है स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब करने के लिए। जैसा कि हमें आप जानते हैं कि नशे की लत भी आजकल जो चल रही है, उससे दूर हटने के लिए मुझे लगता है स्पोर्ट्स सबसे वायबल एक मीडिया है, जहां बच्चों को आना चाहिए। और सेहतमंद जिंदगी गुजारने के लिए स्पोर्ट्स आजकल इसका ज्यादा रोल बनता है। कि जब हम देखते हैं जो हमारे प्रेडिसेसर्स है, उनकी जो लाइफ थी वो ज्यादा पैदल चलते थे, लेकिन हमारी जो आजकल लाइफ है वो सेडेटिव बन गई है। और जब से कोरोना वायरस हुआ है, कोरोना वायरस के बाद हम जब देखते हैं, हम ज्यादातर जो स्क्रीन टाइम हमारे बच्चों का जो हुआ वो बढ़ गया है। ऑनलाइन क्लासेस, जो टेक्नोलॉजी लेटेस्ट अब आ रही है, बच्चे ज्यादातर ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करते हैं। इसलिए मुझे लगता है खेल कूद में या वर्जिश की तरफ बच्चों को ज्यादा अब तवज्जो देने की जरूरत, ताकि हम बीमारियों से महफूज रहे और सेहतमंद जिंदगी गुजारे। हम जब आज देखते हैं ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक्स या वगैरह जो भी उम्र में जो या डायबिटीज वगैरह, इसका सिर्फ यही वजह है कि हमारी जो लाइफ स्टाइल वो चेंज हो गई है। स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग थोड़ा सा बढ़ गया है, क्योंकि मुल्क ने जब वक्त के साथ तरक्की है, तो जाहिर सी बात है आप देखेंगे हर बच्चा, हर पेरेंट अपने बच्चे को एक स्कूटी ला के देता है। पहले जमाने में पैदल चलते थे, अब जब हम पैदल नहीं चल रहे हैं, फिर ऑनलाइन क्लासेस भी अटेंड कर रहे हैं, बच्चों पे ज्यादा मेंटल प्रेशर है, पढ़ाई की तरफ कंपटीशन भी काफी है। इसलिए जब वो स्पोर्ट्स में आते हैं, अपना लेजर टाइम स्पोर्ट्स को देते हैं, तो इससे एक मेंटल फैटिग भी उनकी दूर हो जाती है और वो जिस्मानी तौर सेहतमंद रहते हैं। ये बताइए मुझे, ये कौन सी एक्टिविटी इस वक्त हो रही है? इस वक्त जो हम कर रहे हैं, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल हम योगा एक्टिविटी कर रहे हैं। जो हमारा डिपार्टमेंट ऑफ यूथ स्पोर्ट्स का जो कैलेंडर है, उसके हवाले से ये डिस्ट्रिक्ट लेवल जो इंटर जोनल योगा, इसमें हमारे जो अनंतनाग जिले के 12 जोन है, वहाँ से अंडर 14 अंडर 17 के बच्चे आए, और जो हायर सेकेंडरी स्कूल है वहाँ से अंडर 19 बॉयज के बच्चे आए हैं। तो यहाँ हम इनकी सिलेक्शन करेंगे, तो जो यहाँ से सिलेक्ट होके जाएंगे उनको 9 तारीख को बारामूला में प्रोविंशियल लेवल इंटर डिस्ट्रिक्ट में पार्टिसिपेट करेंगे। और जहाँ हमारे बच्चे अगर जो जिस में टैलेंट हो, आगे स्टेट लेवल में जाएगा, फिर नेशनल लेवल को रिप्रेजेंट करेगा। ये बताइए मुझे, पिछले कई सालों से योगा काफी पॉपुलर हो रहा है पूरे जम्मू कश्मीर में, मुल्क में तो हो ही है ही, जम्मू कश्मीर में भी काफी पॉपुलर हो रहा है। तो इसका श्रेय आप किसको देते हैं? क्या स्ट्रेटजी रहती है? अगर देखा जाए तो जब यूनाइटेड नेशंस ने इंटरनेशनल योगा डे जब से उन्होंने डिक्लेयर किया है योगा को 21 जून को, जाहिर सी बात है उसकी वजह से इसमें बड़ी तवज्जो दी गई है, तो इस वजह से ये पॉपुलर हो गया है। क्योंकि हम सेलिब्रेट 21 जून को यूनाइटेड नेशंस जो उसने रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया है, उसके तहत हर साल मनाया जाता है। इस साल भी हमने शायद 7वां या 8वां था।
تو اس کا امپیکٹ ظاہر سی بات ہے گراؤنڈ لیول پہ کافی بڑھ گیا ہے. بچوں میں کافی روچی بڑھ گئی ہے یوگا کی طرف آنے کے لیے کہ ایک نان اکوپمنٹ گیم ہے, صحت کے لیے بھی مفید ہے اور پیس آف مائنڈ بھی آتا ہے جب ہم یوگا میں جاتے ہیں. یہ بتائیے جو حال ہی میں سری نگر میں اسکول گیمز منعقد ہوئی, وہاں پہ اننت ناگ کا کیا کنٹریبیوشن اور کیا اچیومنٹ اننت ناگ ہے وہاں پہ؟ دیکھیے جہاں تک نیشنل گیمز جو حال ہی میں 67 نیشنل گیمز سری نگر میں اختتام پذیر ہوئی, اس میں وہ فٹ بال اور والی بال میں تھا. تو والی بال میں ہمارا ایک کھلاڑی تھا جو اس کو ریپرزینٹ کر رہا تھا اننت ناگ کو, تو اس نے برونز میڈل لیا ہے. اسی طرح فٹ بال کے ہمارے 3 کھلاڑی تھے, جس میں جو بالکل ہائر سیکنڈری بلاک پورا سے ہے, اور اس میں ایک کھلاڑی جو انٹرنیشنل بھی کھیلا ہوا محمد صلاح. تو یہ 3 کھلاڑی انہوں نے ہمارے پراؤڈ فیل کیا ہے, فرسٹ پوزیشن حاصل کی, بلکہ اس میں 33 اسٹیٹس پارٹیسپیٹ کر رہے تھے. تو انہوں نے گولڈ لیا ہمارے ڈسٹرکٹ کے لیے. تو یہ ہم نے اس سال کھاتا کھولا ہے میڈلز کا, بالکل میڈلز کا. نیشنل اسکولز میں آلریڈی 7 بچے ہمیں گئے ہیں. تو جہاں تک میڈلز کا سوال ہے تو ہمیں میڈلز 3 گولڈ اور 1 برونز میڈل ملا ہے. تو انشاءاللہ ہماری کوشش رہے گی, جو ہمارا فیلڈ اسٹاف ہے, جو میرے ساتھی کام کر رہے ہیں, چونکہ وہ اسکولوں میں ہے, میں یہاں ہوں, تو وہی محنت کر رہے ہیں گراؤنڈ لیول پہ. تو پھر آگے بچے آتے ہیں, بچے بھی محنت کر رہے ہیں کافی. تو امید ہے کہ آئندہ بھی انشاءاللہ جو آنے والا وقت ہے, تو اس سال کا جو کیلنڈر ہے اس میں ہمیں اور میڈل ملے ڈسٹرکٹ اننت ناگ کو. یہ میری ذاتی خواہش ہے. تو آپ اور آپ کے جو ساتھی اس دوران سری نگر میں رہے, کتنے لوگ آپ سری نگر گئے اور کتنے دن تک آپ وہاں پہ رہے؟ دیکھیے یہ 28 تاریخ سے ہم وہاں تھے. تو میرا جو ذاتی اسائنمنٹ تھا وہ کنٹرول روم میں رجسٹریشن کا رہا ہے. بڑا ہیکٹک رول ہوتا ہے اس میں, جہاں سے ملک بھر سے جو ٹیمیں آتی ہیں ان کے رجسٹریشن کو دیکھنا, ان کے دوسرے جو مسائل ہوتے ہیں وہ کنٹرول روم میں ہی وہ کالیں آتی ہے. پھر ہمارے ڈپارٹمنٹ نے ایک ہیلپ ڈیسک اس کا بھی مجھے کیا تھا, ہیلپ ڈیسک رکھی تھی اراؤنڈ دا کلاک 24/7. کالوں کو ایڈریس کرنا, کسی کی کنڈیشن کی پرابلم, کسی کی کوئی اور پرابلم, اور پھر رجسٹریشن, پھر سرٹیفکیٹ, پھر اگر کسی کو کریکشن ہو. تو یہ بڑا ہیکٹک رول رہا. مجھے لگتا ہے 24/7 ہمارا وہاں کام ہوتا تھا. یہ بہرحال کام تو کرنا ہوتا ہے. تو یہ بتائیے مجھے جو آپ کے ہائر اپس ہیں ان کا کس طرح کا آپ کے ساتھ کوآرڈینیشن رہتا ہے؟ یا ہائر اپس تو ہمیشہ ان کی, ظاہر سی بات ہے, ان کی ہمیشہ گائیڈنس رہتی ہے, چاہے وہ ڈائریکٹر صاحب ہو, جوائنٹ ڈائریکٹر صاحب ہو, ان کا تو یہ ان کے ہی گائیڈنس میں ہوتا ہے سب کچھ. تو ظاہر سی بات ہے جہاں ہمیں کہیں کچھ مسائل پیش آتے ہیں تو وہ اسی وقت سالو کرتے ہیں, لیکن ہم اپنی طرف سے بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اپنا کنٹریبیوٹ کریں اور جو ہم کام کریں وہ دل سے کریں. تو اس لیے ہم نے وہاں ٹھیک ٹھاک کام کیا ہے. آخر پہ اسٹوڈنٹس یا خاص کر نوجوانوں سے کیا کہیں گے آپ اسپورٹس کے حوالے سے؟ اسپورٹس کے حوالے سے میں یہ کہوں گا, ویسے دیکھا جائے تو آج کل نوجوان اسپورٹس کی طرف راغب ہے, بظاہر خود بخود ہی آتے ہیں. اور چونکہ اسپورٹس ایک کیریئر بھی ہے, اب چونکہ JNK گورنمنٹ نے بھی اسپورٹس کے لیے کوٹا مقرر کیا ہوا ہے, تو چانسز زیادہ بڑے ہیں. اس سے بھی اثر پڑے گا گراؤنڈ لیول پہ بچوں میں. ظاہر سی بات ہے جیسے کوئی MBBS کے لیے جاتا ہے, اگر اسپورٹس میں کوئی نیشنل انٹرنیشنل لیول پہ آئے گا تو یہاں اس کو گیزٹ سروس ڈپارٹمنٹ میں ملنے والی, اس کا تو ایک پازیٹیو امپیکٹ آئے گا. بلکہ بچوں کا جو رجحان ہے اسپورٹس کی طرف زیادہ ہے. لیکن ہمیں ساتھ ساتھ جو نشے کی لت ہے, نشے کی لت کے لیے ہمیں مجھے لگتا ہے اس سے باہر نکلنے کے لیے ولیج لیول پہ سے دور رہنے کے لیے, مگر اگر میری ڈیوٹی 10 سے 4 ہے یا میرے ساتھی کی ڈیوٹی اسکول میں 10 سے 4, لیکن مجھے لگتا ہے سوسائٹی میں ہمیں اپنے ولیج لیول پہ بھی کچھ کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے, چاہے وہ محلہ کمیٹی ہو یا کچھ ہو. نظر رکھنی چاہیے کہ ہمارا اگر بچہ ہے 4 بجے کے بعد یہ کس کمپنی میں جاتا ہے, کس کے ساتھ جاتا ہے, کیونکہ یہاں ہر شاخ پہ ایک الو بیٹھا ہے. تو یہ جو نشہ ہے ایک بربادی ہے. تو ظاہر سی بات ہے اگر گھر میں, چونکہ اب لگ بھگ ہر گاؤں میں چھوٹا موٹا پلے گراؤنڈ گورنمنٹ نے پرووائڈ کیا ہے, اپنا جو فالتو وقت جیسا میں نے پہلے عرض کیا اس میں گزاریں اسپورٹس میں. تو اس سے ایک تو صحت بھی بنے گی, دوسرا اس نشے کی لت سے ہم آزاد بھی ہو جائیں گے. بہت بہت شکریہ بات کرنے کے لیے. تو ناظرین, محمد عباس ڈار, ایکٹیویٹی انچارج یوتھ سرکل اسپورٹس ڈپارٹمنٹ اننت ناگ, اپنا ایکسپیرینس ہم سے شیئر کر رہے تھے. آج سے قریب 25 سال پہلے 1994 میں انہوں نے اپنا کریئر شروع کیا. پہلی پوسٹنگ گاندربل میں رہی اور وہاں سے یہاں تک جو سفر تھا وہ کافی خوشگوار رہا. ظاہر سی بات ہے اس میں کچھ نشیب و فراز بھی دیکھنے کو ملے, لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہی از ویری سیٹسفائڈ ود ہز سروسز. اور ہم امید کریں گے کہ آگے بھی یہ اپنا کنٹریبیوشن اسپورٹس میں دیتے رہیں, اسپورٹس کو بڑھاوا دینے کے لیے کنٹریبیوٹ کرتے رہیں. ہم سے جڑنے کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ.